बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूज़। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त सब्ज़ी लेकर आई हूँ जो कि आप बआसानी बना सकते हो और बहुत ही माशाल्लाह जायकेदार और ये मज़ेदार सब्ज़ी तैयार होती है। आपने ट्राई की तो आपको बहुत पसंद आएगी ये सब्ज़ी और आप यकीनन इसे हफ्ते में 1 से 2 मरतबा लाजमी बनाना चाहोगे। इतनी जायकेदार ये सब्ज़ी तैयार होती है। आज हम बना रहे हैं टिंडे की सब्ज़ी, वो भी मूंग की दाल के साथ। मूंग की दाल के साथ बहुत ही माशाल्लाह जायकेदार बनती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरी रेसिपी से आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। वीडियो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हर कोई बना सके मज़ेदार टिंडे और मूंग की दाल के साथ ज़बरदस्त ये सब्ज़ी। तो वीडियो स्किप किए बगैर पूरी देखिएगा ताकि आप जान सकें कि जायकेदार ये बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी हम कैसे तैयार करने वाले हैं। तो झटपट से बगैर टाइम ज़ाय किए बहुत ही मज़े की रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिंडे हम बना रहे हैं दाल के साथ। तो दाल हम ले लेंगे तकरीबन 1 कटोरी भर के हमने यहाँ दाल ले ली। ये होगी तकरीबन 200 ग्राम। 200 ग्राम हमने मूंग की दाल ली और इसे सिंपल पानी में भिगो देंगे सब्ज़ी कटिंग करने से पहले। तकरीबन 10 मिनट पहले, पकाने से 10 मिनट पहले भिगो दें क्योंकि जल्दी पक जाती है। तो यहाँ मैंने टिंडियाँ या टिंडे ले लिए हैं ½ kg और इसे मैंने छील लिया है। आप इसे या तो आलू के तरीके से भी छील सकते हो या इसे खुरच कर भी छील सकते हो। मैंने इसे खुरच कर छील लिया और छीलने के बाद इसे मैंने पानी में धो लिया और धोने के बाद कुछ इस तरीके से हम इसकी कटिंग करेंगे। एक टिंडे में से तकरीबन एक टिंडे में से हम 8 हिस्से टिंडे के करेंगे। तमाम टिंडे इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे और इसमें डालेंगे 1 प्याज और 2 अदद टमाटर। पहले हम टिंडों की कटिंग कर लेंगे और इसे पानी में ही रखेंगे ताकि ये काले ना हो, इसका खूबसूरत कलर बरकरार रहे, इसीलिए हम इसे पानी में रखेंगे। तो तमाम टिंडों की कटिंग हम कर चुके हैं। इसके बाद यहाँ मैंने ले ली है प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली और इसे छील कर अच्छे से धो लिया और धोने के बाद ये देखिए इस तरीके से इसकी कटिंग करेंगे। इससे क्या होगा, ये बिल्कुल बारीक बारीक इसकी कटिंग होगी। कोशिश करेंगे हम जितना बारीक हो सके उतना ही बारीक प्याज की कटिंग करें। और प्याज की कटिंग करने के बाद यहाँ हमने ले लिए हैं 2 मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर भी पहले अच्छे से धो लिए और धोने के बाद इसे भी हम बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग करेंगे। एक टमाटर के 2 हिस्से करने के बाद इसकी कटिंग काउंटर पर रख कर इस तरीके से करेंगे तो टमाटर बिल्कुल छोटे छोटे कटिंग आप बआसानी कर सकते हो। टमाटर की कटिंग करने के बाद हम ले लेंगे प्यारी सी कढ़ाई और इसे चूल्हे पर रखने के बाद इसमें डाल लेंगे कुकिंग ऑयल। यहाँ मैं चम्मच की मदद से डाल रही हूँ, आप तकरीबन 1 कप या उससे कम डाल लें या आप जितना ऑयल पसंद करते हैं उतना आप ले सकते हो। तो प्याज बारीक कटी हुई इसी टाइम इसमें डाल देंगे और चूल्हा ऑन कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम प्याज जो है हल्के से पकाएंगे कि प्याज नरम हो जाए, बस इतनी देर ही से पकाएंगे, इसका कलर चेंज नहीं करेंगे, हल्का सा नरम होने तक पकाएंगे। और इसके बाद जो हमने टमाटर की कटिंग की है तमाम टमाटर इसमें डाल देंगे। ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त ये सब्ज़ी तैयार होती है। तो टमाटर डालने के बाद ये मेरे पास है अदरक लहसुन का पेस्ट, ये इसमें डाल दूँगी तकरीबन 2 चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। तो मैंने पानी डाला हुआ था तो इस वजह से थोड़ा पतला था। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद 1 चाय का चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च और 1 चाय का चम्मच भर के सूखा धनिया पाउडर, 1 चाय का चम्मच नमक और आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। बस इन्हीं मसालों के साथ, बहुत ही कम मसालों के साथ बनेगी ये ज़बरदस्त सब्ज़ी जो कि बहुत जायकेदार बनेगी। तो इसे हम भून लेंगे। भूनने के लिए इस पर ढक्कन ढककर इसे छोड़ देंगे 3 से 4 मिनट के लिए।
تاکہ آئل الگ ہو جائے اور ٹماٹر اور مسالے جو ہیں اچھے سے بھن جائے۔ بس اتنی دیر اسے ہم پکائیں گے تاکہ ٹماٹر اچھے سے گل جائے اور پیاز بھی ماشاءاللہ سے اچھے سے پک چکے ہیں اور مسالوں میں اچھے سے بھن چکے ہیں۔ تو بس اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے دال۔ تقریباً 10 سے 15 منٹ دال بھگونے کے بعد مونگ کی دال ہم اس میں ڈال دیں گے۔ مونگ کی دال کے ساتھ یہ ٹنڈیاں بنائیں، بہت ہی مزے کی لگتی ہیں۔ پانی سے نکال کر تمام دال اس طریقے سے ڈال دیں گے۔ مونگ کی دال کے ساتھ ہی بنائیں۔ مونگ کی دال ڈالنے کے بعد اس میں ساتھ ہی ہم اس میں ڈال دیں گے ٹنڈیاں۔ پہلے دال مسالے میں اچھے سے مکس کر لیں گے۔ سیم میری ریسپی سے بنائیں، آپ کو بہت پسند آئے گی یہ ریسپی اور بہت زبردست یہ پک کر تیار ہوگی۔ چمچ نکال کر اس میں اب پانی میں ٹنڈیاں ہیں، پانی سے نکال کر ہم اس طریقے سے اس میں ڈال دیں گے اور مسالے کے ساتھ دال اور ٹنڈے دونوں چیزیں اچھے سے بھون لیں گے۔ اس میں جو پانی ہے پانی خشک ہو جائے اس ٹائم تک، آئل الگ ہونے لگے اس ٹائم تک پہلے اچھا سا بھونیں گے۔ اس کے بعد دوبارہ سے پانی اس میں ڈال کر پھر اسے پکائیں گے۔ اس سے پہلے اس ٹائم تک اسے بھونیں گے جب تک کہ اس کا پانی خشک ہو جائے اور آئل اس کا الگ ہونے لگے۔ تو یہاں پر دکھاؤں ماشاءاللہ سے دیکھیں پانی اس کا بالکل خشک ہو چکا ہے اور آئل اس کا الگ ہونے لگا ہے۔ تو یہاں پر ہم اس کی ہلکی سی بھنائی کریں گے اور اس کے بعد اس میں پانی ڈال دیں گے۔ پانی اس میں اتنا ڈالیں گے کہ ٹنڈے اور دال گل جائیں، تاکہ اتنا ہی پانی ڈالیں گے کہ یہ پانی خشک ہو جائے اور یہ دونوں چیزیں اچھے سے گل جائیں۔ تو اس کے لیے ایک بڑی کٹوری بھر کے یہاں میں نے اس میں پانی ڈال دیا اور سائیڈوں سے اچھا سا دال ہٹا لیں گے۔ اچھا سا سائیڈوں سے دال ہٹا کر یہ دیکھیں اس میں ہلکا سا چمچ چلائیں گے اور ڈھکن ڈھک کر اسے چھوڑ دیں گے تقریباً 15 منٹ کے لیے۔ 15 منٹ ہم اسے پکائیں گے لو ٹو میڈیم فلیم پر۔ تو 15 منٹ پکانے کے بعد یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے پانی اس کا خشک ہو چکا ہے اور آئل اس کا اوپر آ چکا ہے۔ بس ہلکا ہلکا سا پانی ہونا چاہیے کیونکہ جب یہ ٹھنڈی ہوگی تو یہ پانی بھی خشک ہو جائے گا۔ تو یہاں میں توڑ کر آپ کو دکھائیں، دیکھیں ماشاءاللہ ٹنڈے جو ہیں بہت زبردست نرم و ملائم گل کر تیار ہو چکے ہیں اور دال بھی اچھے سے گل چکی ہے۔ بہت ہی زبردست دال پک کر اور ٹنڈے دونوں چیزیں اچھے سے پک چکے ہیں اور پانی بھی اس کا خشک ہو چکا ہے۔ تو بس اس ٹائم پر اس میں مزید ذائقہ لانے کے لیے پسا ہوا گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ ہم اس کے اوپر چھڑک دیں گے اور ڈھیر سارا ہرا دھنیا اور ہری مرچیں اس کے اوپر ڈال دیں گے۔ اس سے بہت زبردست ذائقہ بنتا ہے۔ ہرا دھنیا ہری مرچ لازمی اینڈ میں ڈالیں اور ڈھکن ڈھک دیں، چولہا بند کر دیں۔ تو 2 سے 3 منٹ ہی ہم نے اس کا ڈھکن ڈھکا چولہا بند کرنے کے بعد۔ تو یہاں آپ کو دکھاؤں یہ ماشاءاللہ زبردست کلر کے ساتھ اور خوبصورت سبزی ہماری بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ریسپی کیسی لگی اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں۔ چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ تو ایک مرتبہ ضرور ٹرائی کیجئے گا، یہ ریسپی آپ کو بہت پسند آنے والی ہے سبزی کی، اور ٹرائی کرنے کے بعد اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا کہ آپ لوگوں کی بنائی ہوئی یہ زبردست سبزی کیسے تیار ہوئی۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ذائقے سے بھرپور قسم کی یہ دال ٹنڈیاں دال ہماری بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ ماشاءاللہ ایسا ذائقہ آیا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کیا اخیر ہو گئی، اتنا زبردست ذائقہ آیا ہے۔ تو آپ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔